डियर स्टूडेंट्स, अब हम एंटी एंजाइनल ड्रग्स के बारे में पढ़ेंगे। इस सेशन में हम देखेंगे कि एंजाइना क्या होता है, इसके क्या सिम्टम्स होते हैं और इसमें कैसे ड्रग्स, कौन कौन से ड्रग्स का यूज़ किया जाता है। सो स्टार्ट करते हैं विद एंजाइना। एंजाइना और एंजाइना पेक्टोरिस। ये एंजाइना पेक्टोरिस क्या है? ये कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ है, मींस ये हमारे हार्ट में पेन फील होता है। ये क्या, इसमें क्या होता है? इट शोज ए कैरेक्टरिस्टिक सडन सीवियर प्रेसिंग चेस्ट पेन। यानी कि ये वो डिजीज़ है जहाँ पे पेशेंट फील करता है सडन सीवियर प्रेसिंग चेस्ट पेन इन हिज हार्ट, यानी कि हार्ट में इसको लगता है कि जैसे कि किसी ने दबाया हुआ हो, और वो भी सीवियर चेस्ट पेन फील होता है, जो कि इसको लगता है कि रेडिएट हो जाती है। इट गेट्स रेडिएटिंग टू नेक, jaws, back and left arm यानी कि पेशेंट को फील होता है चेस्ट प्रेसिंग चेस्ट पेन, जो कि रेडिएट होती है, मीन जो कि फैल जाती है नेक की ओर, जाज, बैक और लेफ्ट आर्म में। ये वो पेन है। अब हम देखेंगे कि इसके कॉजेज क्या है। ये जो एंजाइना होता है, इसको हम एंजाइना पेक्टोरिस भी बोलते हैं। इसके कॉजेज देखते हैं, ये किसकी वजह से हो जाता है। ये कॉज किस वजह से होता है? इट इज़ बिकॉज ऑफ द डिक्रीज्ड ऑक्सीजन इन कोरोनरी ब्लड फ्लो। यानी कि इसका वजह क्या देखा गया? क्योंकि जो हमारे कॉरोनरीज आर्टरीज होते हैं, कॉरोनरीज आर्टरीज वो आर्टरीज होती है जो कि हमारे हार्ट को ऑक्सीजनेटेड ब्लड लाते हैं, क्योंकि हमारे हर एक बॉडी पार्ट को ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है काम करने के लिए। सो ये जो कॉरोनरीज आर्टरीज होती है, ये हमारे हार्ट को न्यूट्रिएंट वाला ब्लड लाते हैं, ऑक्सीजन सप्लाइड ब्लड, ऑक्सीजन रिच ब्लड लाते हैं। अगर उनमें ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन कम होती है ड्यू टू सम रीजंस, तो इंसान पेन करता है, इंसान फील करता है एंजाइनल पेन। या एक रीज़न तो ये होता है कि देयर इज़ अ डिक्रीज्ड ऑक्सीजन सप्लाई इन द कॉरोनरी ब्लड फ्लो। या दूसरा कॉज इसका हो सकता है कि स्पाज्म ऑफ वेस्क्यूलर स्मूथ मसल्स, या कभी कभार हमारे स्मूथ मसल्स में जो वेस्क्यूलर स्मूथ मसल्स होते हैं वो सिकुड़ी हुई रहती है, मीन्स देयर इज़ अ स्पाज्म ऑफ वेस्क्यूलर स्मूथ मसल्स, जिसकी वजह से ये एंजाइनल पेन आ सकता है। या नेक्स्ट कॉज जो इसका है, या तो ये स्पाज्म की वजह से हो सकता है, या देयर इज एन obstruction of blood vessels by एथरोमा। यानी कि कभी कभार हमारे ब्लड वेसल्स में क्या होता है? एथरोमा फॉर्मेशन होती है। एथरोमा होने का मतलब क्या होता है? इट इज़ द डिपोजिशन ऑफ प्लेक, यानी कि हमारे वेसल्स में फैटी सब्सटेंस का जमा हो जाना होता है, जो कि हमारे ब्लड फ्लो को रुकावट करता है, यानी कि रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करता है फ्लो करने में। तो उस सब्सटेंस को हम, जो कि फैटी सब्सटेंस वहाँ पे जमा हो चुका होता है, वी कॉल दैट एज एथरोमा, एंड द डिपोजिशन ऑफ दिस डिजीज इज नोन एज एथरोमा स्क्लेरोसिस। फॉर एग्जांपल, ये हमारी ब्लड वेसल है, इसमें अगर फैटी सब्सटेंस का जमा हो जाना होता है, दिस इज द एथरोमा।
روما، یعنی کہ بلڈ ویسلز میں جب فیٹی سبسٹینس جمع ہو جاتا ہے، پلیگ جمع ہوتا ہے، یہ ہمارے بلڈ فلو کو رکاوٹ پروڈیوس کرتا ہے، یہ اس کو ریزسٹنس آفر کرتا ہے فلو کرنے میں، جس کی وجہ سے ہمارے کو بلڈ سپلائی کم ملتی ہے ہارٹ کو، اور اس کی وجہ سے ہارٹ میں ایک پین سا فیل ہوتا ہے، چیسٹ میں پریسنگ پین فیل ہوتا ہے، یو کال دیٹ پین ایز این اینجائنل پین۔ یہ تھا کاز اس کا کہ اینجائنا کا کاز۔ یہ جو اینجائنا کا کاز ہوتا ہے اس میں کیا وجہ ہوتی ہے، ایک خاص وجہ، دیر از این امبیلنس، یعنی کہ دیر از این امبیلنس بٹوین ڈیمانڈ آف آکسیجن اینڈ سپلائی آف آکسیجن، یعنی کہ جو کہ ہماری باڈی کی ڈیمانڈ ہوتی ہے آکسیجن کی، فار ایگزامپل جب ہم ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں یا کسی وجہ سے ہماری باڈی کا آکسیجن کنزپشن بڑھ جاتا ہے، ادھر سپلائی میں اتنا آکسیجن نہیں ملتا، جب ان کا امبیلنس رہتا ہے دیر اپیئرس اے پین ان دا چیسٹ، یعنی کہ ہمارے ہارٹ مسلس کو وہ پین فیل کراتی ہے ہمیں، جو کہ کافی پریسنگ ہوتی ہے، جو کہ کافی سیویئر پین ہوتے ہیں، ہم اس پین کو اینجائنا بولتے ہیں، کہ جب ان دو کا بیلنس آپس میں بگڑ جاتے ہیں، یعنی کہ جس مقدار سے ہمیں آکسیجن ملنا چاہیے تھا باڈی کا، اس مقدار میں ہمارا ہارٹ اس کو سپلائی نہیں کر پاتا ہے، ہماری کورونریز آرٹریز اس کو سپلائی نہیں کر پاتی ہے، جس کی وجہ سے پین فیل ہوتا ہے، جس کو آپ بولتے ہو اینجائنا۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اینجائنا کے ٹائپس کیا ہے۔ یہ جو اینجائنا ہوتا ہے اٹ از بیسیکلی آف 3 ٹائپس۔ نمبر فرسٹ ٹائپ جو ہوتا ہے جس کو آپ بولتے ہو کلاسیکل اینجائنا، یہ جو کلاسیکل اینجائنا ہوتا ہے اس کو ہم دوسرا نام دیتے ہیں ایفرٹ انڈیوسڈ اینجائنا، ایفرٹ انڈیوسڈ اینجائنا، یا اسی کا دوسرا نام ہے ٹپیکل اور اسٹیبل اینجائنا۔ یہ وہ ہارٹ پین ہے، یہ وہ چیسٹ پین ہے جہاں جو کہ ایفرٹ انڈیوس کرنے سے ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر ہماری باڈی سیویئر ایکسرسائز کرتی ہے، ایفرٹ زیادہ لگاتی ہے، جہاں پہ ہماری آکسیجن ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، اس کی وجہ سے جب وہاں پہ اس کنڈیشن میں ہمیں اتنا آکسیجن نہیں ملتا ہے تو اس جو پین ادھر پروڈیوس ہو جاتی ہے وی کال دیٹ ایز کلاسیکل اینجائنا اور اسٹیبل اینجائنا، کیونکہ یہ اسٹیبل اینجائنا جو ہوتا ہے یہ واپس چلا جاتا ہے، یہ کوئی کنٹینیو نہیں رہتا ہے، بلکہ یہ تھوڑی دیر کے لیے رہتا ہے جب ہماری باڈی واپس ریسٹور کرتی ہے اپنی نارمل سچویشن کو، مینس یہ ریسٹور ہو جاتا ہے آفٹر سم ٹائم، اٹ ریسٹورز آفٹر سم ٹائم۔ اس میں یہ تھوڑی دیر کے لیے یہ چیسٹ پین رہتی ہے جو کہ خود بخود پھر ریسٹور ہوتی ہے جب ہم واپس اپنی نارمل پوزیشن میں آ جاتے ہیں، وی کال دیٹ ایز کلاسیکل اینجائنا۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس کا وجہ کیا ہے؟ اس کا وجہ یہی ہے کہ کورونری آرٹریز کا پرفیوژن اس میں ڈکریز ہو جاتا ہے، دیر از اے ڈکریز ان دی کورونری آرٹری پرفیوژن، مینس ہمارے ہارٹ کو اتنی آکسیجن سپلائی نہیں ملتی ہے جتنی اس کو نیڈ ہوتی ہے اس ٹائم، اس کی وجہ سے جو پین ہوتا ہے جو کہ کافی کم ٹائم کے لیے رہتا ہے وی کال دیٹ ایز انسٹیبل اینجائنا اور وی کال دیٹ ایز اسٹیبل اینجائنا اور کلاسیکل اینجائنا۔ اب دوسرا ٹائپ یہ جو اینجائنا ہوتا ہے اس میں ہم کیا کرتے ہیں، یہ ریسٹ سے بھی ریلیو ہوتا ہے، اٹ گیٹس ریلیوڈ بائی ریسٹ، یعنی کہ یہ ہمارے کو ریسٹ کرنے سے بھی ٹھیک ہوتا ہے، یا ہم اس میں ایک دوائی لیتے ہیں دیٹ از کالڈ ایز نائٹروگلائسرین، تو یہ دوائی لینے سے یا ریسٹ کرنے سے واپس اپنی پوزیشن پہ لاتا ہے، واپس یہ پین چلا جاتا ہے، سو وی کال دس ایز این اسٹیبل اینجائنا۔ دوسرا اینجائنا ہوتا ہے جس میں کیا ہوتا ہے کہ جس کو آپ بولتے ہو سیکنڈ از دا انسٹیبل اینجائنا کیا کنڈیشن ہے؟ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں چیسٹ پین فریکوینسی کیا ہوتا ہے، ود انکریزڈ فریکوینسی ہوتا ہے، اس میں بھی چیسٹ پین ہی فیل ہوتا ہے بٹ ود
इंक्रीज्ड फ्रीक्वेंसी, इसमें फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, इंटेंसिटी भी बढ़ जाती है, इंटेंसिटी भी बढ़ जाती है, एंड और क्या होता है कि ड्यूरेशन भी इसका बढ़ा हुआ होता है। मीन्स ये जो पेन होता है एक तो वो लंबे समय के लिए रहता है और ज़्यादा सीवियर होता है एज़ कम्पेयर टू द स्टेबल एंजाइना। इसमें पेन ज़्यादा टाइम के लिए रहता है और ये कोई रेस्ट करने से ही खाली नहीं ठीक होता है, बल्कि इसमें हमें दूसरी दवाइयाँ भी लेनी पड़ती है। दिस इज़ द अनस्टेबल एंजाइना। दूसरा एंजाइना जो होता है जिसको आप बोलते हो प्रिंजमेटल एंजाइना, प्रिंजमेटल एंजाइना, और वी कॉल इट एज रेस्ट एंजाइना, रेस्ट एंजाइना। ये जो प्रिंजमेटल और रेस्ट एंजाइना होता है ये रेस्टिंग पोजीशन में भी आ जाता है। मीन्स ये सीवियर चेस्ट पेन ऑकर होती है जो कि हम रेस्टिंग पोजीशन में भी होते हैं। उधर क्या होता है, इट इज़ ड्यू टू द, इसका काज देखेंगे हम, इसका काज क्या होता है। इसका काज होता है कि कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म आता है, कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म, यानी कि इसमें कोरोनरी आर्टरी स्पाज्म आ जाता है जो कि हमें ये पेन फील कराता है। ये भी इसमें भी क्या होता है, डिक्रीज ब्लड सप्लाई होती है टू हार्ट मसल्स। और इसमें दूसरा रीज़न क्या होता है कि कभी कभार देयर इज अ सिग्निफिकेंट कोरोनरी एथरोमा, कोरोनरी एथरोमा, सिग्निफिकेंट कोरोनरी एथरोमा होता है, यानी कि एथरोमा फॉर्मेशन होती है इन कोरोनरी आर्टरीज, तो जिसकी वजह से ये मतलब कंडीशन आ जाती है। तो इसके लिए भी हमें बहुत सारी दवाएं लेनी पड़ती है, जैसे कि वी हैव कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स सो एज टू गेट रिलीफ फ्रॉम दिस डिजीज़। बाकी की डिटेल हम आगे वाली वीडियोज़ में पढ़ेंगे। थैंक यू।